बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस्लामाबाद फाइल्स के नए वीलॉग के साथ हम हाजिर हैं। हम आज बात करेंगे पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज जो गुज़िश्ता 2 दहाइयों से ज़ायद अरसे से दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग लड़ रही हैं, और दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ इस जंग के लड़ते हुए पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के ख़ुसूसी तौर पर पाकिस्तान आर्मी के अफसरों और जवानों ने न सिर्फ अपनी जानों का नजराना पेश किया, बल्कि अफसरों और जवानों ने अपने जिस्म के आधा जो हैं वो भी बारूदी सुरंगों की वजह से खो दिए। लेकिन पाकिस्तान की से दहशत गर्दी के खात्मे की जो जदोजहद है अब वो जारी रखे हुए है। हाल ही में पाकिस्तान आर्मी जो है उसने दिलचस्पी जाहिर की है। जो चीन की एक डोंगफेंग मैंगकेशी एक जो गाड़ी है जो कि काउंटर टेररिज्म के ऑपरेशंस में इस्तेमाल होती है, उसकी प्रोक्योरमेंट के हवाले से मामला जो हैं वो आगे बढ़ रहे हैं। उसके ऊपर हम बात करेंगे। व्लॉग शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने वैल्यूएबल कमेंट्स ज़रूर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। ये क्या डोंगफेंग मैंगकेशी व्हीकल क्या है, किस टेक्नोलॉजी से लेस है फैसल साहब? अच्छा इमरान साहब, पाकिस्तान आर्मी जो है वो कुछ जदीद वर्जन्स जो हैं उनमें दिलचस्पी का इजहार कर रही है, लेकिन इस वक्त तक पाकिस्तान आर्मी के पास ऑलरेडी ये जो डोंगफेंग मैंगशी है ये ऑलरेडी मौजूद है। ये बुनियादी तौर पे आर्मर्ड व्हीकल है और इसका जो थर्ड जनरेशन CSK 182 4x4 आर्मर्ड पर्सनल कैरियर है APC, वो वर्जन पाकिस्तान आर्मी के पास इस वक्त मौजूद है। और बुनियादी तौर पे ये डिज़ाइन किया गया कम शिद्दत की जो लड़ाई है उसके हवाले से। इसमें ड्राइवर ऑपरेटर समेत जो है वो तकरीबन इन्फेंट्री के 8 अफराद जो हैं वो भी बैठ सकते हैं। डोंगफेंग मैंगशी जो है वो पाक आर्मी में इसकी हकीकी तादाद जो है वो इस वक्त तो सामने नहीं है, लेकिन एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 300 गाड़ियां जो हैं ये इस वक्त पाक आर्मी का न सिर्फ हिस्सा हैं बल्कि दहशतगर्दी से शदीद मुतासरा जो खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ कबायली अजला हैं और बलोचिस्तान है वहाँ पर ये इस्तेमाल हो रही हैं। ये गाड़ियों की प्रोक्योरमेंट के हवाले से जो सिलसिला था वो 2020 में जो है इस पर नेगोशिएशंस का आगाज़ हुआ था। 2021 में ये जो है वो पाकिस्तान को इसकी फरामी का सिलसिला शुरू हुआ और 2022 तक ये जारी रहा। इसके बाद पाकिस्तान आर्मी ने इन्हें इंसदादी दहशतगर्दी और मुख्तलिफ जो सरहदी ऑपरेशंस हैं उसके लिए जो है वो इसको इस्तेमाल करना शुरू किया। बुनियादी तौर पर इस गाड़ी के जो 3 इंपॉर्टेंट एडवांटेजेस हैं वो ये हैं कि एक तो ये माइन रेजिस्टेंट एम्बुश प्रोटेक्टेड व्हीकल है जिसको हम जो है वो MRAP भी कहते हैं। इसी के साथ साथ ये रिमोट कंट्रोल वेपन स्टेशन रखती है। इसके बहुत ज़बरदस्त किस्म की गाड़ी है और इसी के साथ साथ इंप्रूव सैटेलाइट कम्युनिकेशन के साथ जो है वो ये लैस है और नाइट विजन्स के साथ लैस है। तो इस लिहाज से जो है वो इंसदादी दहशतगर्दी के ऑपरेशंस हों या सरहदी निगरानी हो, पेट्रोलिंग हो, और इस हवाले से ये गाड़ी बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत ज़बरदस्त है जो कि पाकिस्तान आर्मी को कई एडवांटेजेस जो हैं वो देती है, खासतौर पर मुख्तलिफ ऑपरेशंस के हवाले से। बिल्कुल खालिद साहब, पाकिस्तान आर्मी और दीगर सिक्योरिटी इदारे इस गाड़ी को किन मकासद के लिए भी इस्तेमाल कर रहे हैं? इंडिया भी इसके खिलाफ काफ़ी प्रोपोगंडा कर रहा है कि इसका म्यार अच्छा नहीं, तो आपके पास इसके बारे में क्या मालूमात है? इमरान साहब देखिए जी, जो हमारी जो आर्मी है उसको चैलेंजेस बहुत मुख्तलिफ किस्म के हैं। एक तो हमारा इंडिया के साथ हमेशा कोई ना कोई काम चल रहा होता है, दूसरा अफगानिस्तान है, एक्टिव रहता है अफगानिस्तान में, उधर भी ये सिलसिला लगा रहता है। लेकिन हमारे अंदर भी फितना ख्वारिज के लोग यहाँ पे दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ करते हैं, उसको भी हमारी फोर्सेस को निपटना पड़ता है उनके साथ भी। और पाकिस्तान आर्मी और जो दीगर हमारे सिक्योरिटी इदारे हैं वो भी इस वक्त अपने आप को खुद जदीद टेक्नोलॉजी से लैस कर रहे हैं। और ये जो डोंगफेंग मैंगशी आर्मड गाड़ियाँ हैं ये सिक्योरिटी इदारे भी इस्तेमाल कर रहे हैं, पाकिस्तान आर्मी भी इनको इस्तेमाल कर रही है। और ये गाड़ियाँ इंसदाद दहशतगर्दी के जो ऑपरेशंस हैं, सरहद की निगरानी है, क्विक रिस्पांस है, इन मिशन में ये तैनात की जाती हैं जहाँ खसूसी तौर पर तेज़ रफ्तार और क्विक रिस्पांस की ज़रूरत होती है। तो ये आर्मड व्हीकल जो है ये बुलेट प्रूफ भी हैं, बारूदी सुरंगों के ख़िलाफ़ भी इनका अच्छा काम है। इंडिया जो है इस हवाले से घिनौना जहरीला प्रोपेगेंडा जैसे आपने कहा कि वो कर रहा है, क्योंकि उसकी जो अपनी गाड़ियां हैं जैसे टाटा, महिंद्रा और कल्याणी जो दुनिया के सामने वो अपनी बरामदात के लिए पेश कर रहे हैं, उसके मुकाबले में इंडियन प्रोपेगेंडे के बायस जो ख़तरनाक तरीन माहौल पाकिस्तान के बारे में बनाया जा रहा है कि ये पाकिस्तान की जो चाइना से हासिल करदा ये टेक्नोलॉजी है, चीनी साथ गाड़ियाँ, ये सिक्योरिटी फोर्सेस को इंसदादी दहशतगर्दी की जंग में जो मौसर नहीं है, इस हवाले से जो है एक मनफी प्रोपेगेंडा इंडिया हमेशा ही करता है। जब भी पाकिस्तान कोई ना कोई टेक्नोलॉजी लेता है, चाइना से हमारा तावन होता है, तो ये इंडिया का मीडिया, इंडिया के लोग, इंडिया की फोर्सेस
ایک زہریلا پروپیگنڈا شروع کر دیتے ہیں. لہذا یہ ڈونگ فینگ مینگشی جو ہے یہ ہائی موبیلٹی ہے, اور موجودہ جو جدید کمیونیکیشن سسٹم ہے انہیں دشوار راستوں میں اور شہری علاقوں میں کارآمد بھی بناتے ہیں, جس سے ہماری جو فورسز ہیں ان کی صلاحیت میں بھی اضافہ ہوا ہے, ان کی استعداد کار میں بھی کئی گنا اضافہ ہوا ہے, اور یہ مؤثر ہیں ساری چیزیں, خاص کر جو دہشت گردی کے ہمارے اندرون ملک دہشت گردی کے فتنہ الخوارج کے خلاف جو کارروائیاں جاری ہیں اس میں یہ مؤثر ترین ہے. یقیناً جو حال ہی میں کافی گزشتہ سال 2025 میں بہت بڑی تعداد میں جو ہے فتنہ الخوارج اور فتنہ ہندوستان کو ہلاک کیا گیا سیکورٹی فورسز کی جانب سے. فیصل, پاکستان آرمی کے پاس جو موجود ہے آلریڈی یہ ڈونگ فینگ مینگشی گاڑیاں کن کلیدی خوبیاں کی حامل ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں عمران صاحب, بات یہ ہے کہ جیسے خالد صاحب نے بڑا اچھا ایلیبوریٹ کیا, انڈیا جو ہے وہ کیوں یہ پروپیگنڈا کر رہا ہے, اس کی ایک بنیادی وجہ یہ بھی ہے کہ انڈیا امریکہ نے لایا ہے, اور وہ ہر صورت میں یہ ثابت کرنا چاہتا ہے کہ چین کی ٹیکنالوجی جو ہے وہ اس قابل نہیں ہے. خیر, اس کو پتہ چل چکا ہے گزشتہ سال مئی 2025 میں جو محدود جنگ ہوئی اس میں جیٹ اینڈ سیز نے کیا کیا اور PL-15 نے ان کا کیا حشر کیا, تو یہ تو ان کو پتہ چل چکا ہے. تو وہ ان کو بھی یہ کہتے تھے کہ وہ ان کی تو رینج ہی بڑی تھوڑی ہے تو کچھ بھی نہیں ہونا اور یہ اور وہ. تو خیر, ڈونگ فینگ مینگشی جو ہے وہ چین کی بیسیکلی ڈونگ فینگ موٹر گروپ ہے, یہ بیسیکلی اس کو تیار کر رہا ہے. 4x4 انفینٹری موبلٹی وہیکل ہے جسے امریکی جو ہموی کا جو ڈیزائن ہے اس کے اوپر یہ بیس کرتی ہے. ابتدا میں جو ہے وہ بیسیکلی جو ہمر H1 کا چیسس تھا اس کے اوپر اس کو جو ہے وہ ماؤنٹ کیا گیا تھا, لیکن اس کے بعد جو ہے وہ متواتر گزشتہ بہت تقریباً 10-15-20 سال سے چین نے مقامی ڈیزائن جو ہے وہ انٹروڈیوس کروایا, اور اس وقت جو ہے وہ CZ-182 CZ-181 ہے, اسی طرح CSK-131 ہے, 141 ہے اور 182 ہے. 182 ہم استعمال کر رہے ہیں, یہ متعارف کرائے جا چکے ہیں, اور ابتدا سے لے کر جو ہے نا لاسٹ جنریشن تک, جو تھرڈ جنریشن یا فورتھ جنریشن کی جو مینگشیز ہیں آرمرڈ وہیکلز ہیں, ان کے جو چیسز, نئے انجنز اور الیکٹرانکس ہیں وہ سب کے سب جو ہیں وہ اب چین میں مقامی سطح پر ڈیزائن ہوتے ہیں. اچھا, اس کا وزن جو ہے 10,000 کلو گرام ہے, اور 2,000 کلو گرام یہ وزن اٹھا سکتی ہے. 120 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے یہ دوڑ سکتی ہے دشوار گزار علاقوں میں. تو دشوار گزار مختلف جیسے ناہموار علاقے ہیں, چٹانی علاقے ہیں, دلدلی علاقے ہیں, ان علاقوں میں آپریشنز کے لیے یہ بہت بیسٹ جو ہے وہ گاڑی ہے. پھر اس میں جو الیکٹرانک وارفیئر, یہ اس لیے یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ اس میں الیکٹرانک وارفیئر, الیکٹرانک کاؤنٹر میئرز, ڈیٹا لنکس اور ہر موسم میں جو ہے وہ نگرانی کی صلاحیت موجود ہے. الیکٹرو آپٹیکل سینسرز اور ریڈارز, جدید ترین ریڈارز جو ہیں اس میں نصب کیے گئے ہیں, اور اس کی یہ گاڑی جو ہے نا ڈیجیٹل میپ سافٹ ویئر جو ہے وہ بھی استعمال کرتی ہے. اس کے جو آن بورڈ کمپیوٹرز ہیں, بیڈو جو سیٹلائٹ کمیونیکیشن سسٹم ہے اور پوزیشننگ سسٹم ہے اس کے ساتھ یہ منسلک ہے, یعنی سیٹلائٹ کمیونیکیشن کے لیے. اور ڈرائیور اور جو عقبی جو اس کا عملہ ہے ساتھ, جو اس کے جو آپریٹر ہے, وہ نائٹ ویژن کیمرز جو ہیں اس میں نصب ہے, نہ صرف گاڑی میں بلکہ ڈرائیور بھی جو ہے اس سے رہنمائی حاصل کر سکتا ہے. یہ بنیادی طور پہ لڑاکا نگرانی مشنز جو ہیں, توپ خانے کو لڑاکا رہنمائی فراہم کرنے میں بھی بڑی کلیدی گاڑی ہے, اور تمام کمیونیکیشن آلات سینسرز کی دستیابی کے باعث جو ہے یہ ڈونگ فینگ مینگشی جو ہے وہ بحیثیت کمانڈ پوسٹ بھی استعمال ہو سکتی ہے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ اس میں 12.7 ملی میٹر کی مشین گن بھی موجود ہے, اور 35 ملی میٹر آٹومیٹک گرینیڈ لانچر جو ہے وہ بھی اس میں دستیاب. اور اسی کے ساتھ ساتھ TL-4 جو ہے وہ 4 کی تعداد میں TL-4 فائر اینڈ فرگیٹ جو اینٹی ٹینک میزلز ہیں وہ بھی اس پہ نصب کیے جا سکتے ہیں. اور خصوصیت اس کی یہ ہے کہ حال ہی میں جو پاکستان اور چین کے درمیان واریر 9 جو مشقیں ہوئی ہیں, ان مشقوں کے اندر بھی جو ہے اس گاڑی کو بڑا متواتر استعمال کیا گیا, کیونکہ یہ بھی کاؤنٹر ٹیررزم کی مشقیں تھیں اور اس کے اندر بڑی کامیابی کے ساتھ. اور اوور آل جو پاکستان آرمی کو بہت سی کامیابیاں ملی ہیں دہشت گردی کے خلاف آپریشنز میں, اس میں ڈونگ فینگ مینگشی جو ہے اس کا بھی بڑا کلیدی کردار ہے. بالکل. اور پاکستان کی مسلح افواج خصوصی طور پر پاکستان آرمی مسلسل اس کوششوں میں ہے, اور جیسا کہ فیلڈ مارشل بھی بار بار اس بات کا اعادہ کر چکے ہیں کہ آخری دہشت گردی کے خاتمے تک یہ جنگ جو ہے وہ جاری رہے گی, اور اس حوالے سے یہ آپریشنز جو ہے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز بھی جاری رہیں گے, تمام وسائل بھی بروئے کار لائے جائیں گے. تو یہ اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے. آج کے لیے اتنا ہی.
देखते रहे हमारे व्लॉग को, इंशाल्लाह ताला फिर हाजिर होंगे नए व्लॉग के साथ. थैंक यू वेरी मच. हाफिज़.